बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का सबक है, यानी ये सबक आपकी दूसरी जमात की उर्दू किताब से है, यानी दूसरी जमात की उर्दू किताब से है। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं कि आपने ये सबक मुकम्मल किया है, यानी पूरा पढ़ा। आज हम सबक के दिए हुए सवाल के जवाब लिखेंगे। तो शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। पहला सवाल है, यहाँ कुछ सबक पर कुछ अल्फाज भी दिए गए हैं। जैसा पहले हम अल्फाज के माने पढ़ेंगे और लिखेंगे। आप गौर से देखें सबक की तरफ। पहला लफ्ज़ है उम्मी, यानी उम्मी का माने है माँ। इस तरह दूसरा लफ्ज़ है नन्ना। नन्ना का माने है छोटा। गोदी यानी माँ की गोद। कश खून वना माज खून वना। ध्यान, ख्याल। सुख का माने है आराम। हर आन का माने है हर पल। इसके बाद प्यारे बच्चों, सवाल है हुरूफ मिलाकर लिखिए। यानी आपकी किताब में सबक में ये सवालात हैं, यानी हुरूफ को मिलाकर लिखिए। मिसाल कीफ, ते, नून ये कितनी। इस तरह गाफ, वाव, दाल ये गोदी। इस तरह अलिफ, पे, नून ये अपनी। नून है अलिफ नन्ना। कीफ, ते, अलिफ बे किताब। कीफ, अलिफ पे ये कॉपी। यहाँ हमने इन हरूफ को मिलाकर लिखे हैं। कीफ, ते, नून ये कितनी। गाफ, वाव, दाल ये गोदी यानी खून। अलिफ, पे, नून ये अपनी। नून है अलिफ नन्ना। कीफ, ते, अलिफ बे किताब। कीफ, अलिफ पे ये कॉपी। इस तरह ये कितनी, गोदी, अपनी, नन्ना, किताब, कॉपी। प्यारे बच्चों, इसके बाद सवाल है, ये सब आप इस सबक का सवाल है। पहला सवाल है, बच्चा जब नन्हा सा था कहाँ रहता था। यानी बच्चा जब नन्हा सा था कहाँ रहता था। इसका जवाब है, बच्चा जब नन्हा सा था तो वो अपनी माँ की गोद में रहता था। यानी बच्चा लकुट आसान सठा लकुट नुक आसान तो बच्चे रोजान पन्नी माज हंज खुन मज। ताकि बच्चों इस सरी जाना कि बच्चे माज हंज खुन मज। दूसरा सवाल है, बच्चा बड़ा होकर क्या करेगा। बच्चा बड़ा होकर क्या करेगा। जवाब है इसका, बच्चा बड़ा होकर अपनी उम्मी को सुख पहुंचाएगा। यानी बच्चे वातान बोड़ मलिस माज उम्मीद यह कि बच वात बोड़ पत वातान में आराम। सुख मने आराम। बच्चे बोड़ वातान बोड़ वतित यानी पन्नी माज आराम वातनावान। उम्मी को सुख पहुंचाएगा यानी माज वातनाए आराम। पहले बच्चों, इसके बाद मुनासिब जगह पर हमजा लगाओ। यानी यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं, इन अल्फाज पर हमें हमजा लगाना है। मिसाल जाओ, इधर वाव पर हमजा है, इधर एलिफ मद आ वाव। इधर पहुँचाओ, जाओ। इस तरह यहाँ हमजा नहीं है मगर यहाँ इन पर हमजा लगाना है। यानी पहला एलिफ मद वाव यानी आओ आओ। पहुँचाओ। जाओ। यहाँ आओ, पहुँचाऊँ सही इसका माने है आऊँ, पहुँचाऊँ। यानी इस तरह पढ़ना है, आओ
پہنچاؤ، جاؤں، آؤں، یہ اس طرح لکھنا ہے، پہنچاؤں اس طرح لکھنا ہے، یہاں حمزہ ڈالنا ہے، ان پر یہاں حمزہ ڈالنا ہے۔ اس کے بعد سبق کو ذہن میں رکھ کر خالی جگہیں پر کیجیے۔ پیارے بچوں، آپ یاد رکھنا، سبق کی طرف دھیان رکھنا، انہیں سبق کو ذہن میں رکھ کر خالی جگہیں پر کیجیے۔ میری اپنی ڈیش ڈیش امی، یعنی سبق میں آپ نے پڑھا تھا میری اپنی ڈیش ڈیش امی، میری اپنی پیاری امی۔ اس کے بعد ان کی گودی میں ڈیش ڈیش تھا، ان کی گودی میں ڈیش ڈیش تھا، یعنی ان کی گودی میں رہتا تھا، یعنی ماجہِ ہٕنٛدِ کھۄنہِ منٛز چھُ آسان شُر۔ تیسرا ہے میرے سوا اپنی نہ ڈیش ڈیش تھی، میرے سوا اپنی نہ ڈیش ڈیش تھی، یعنی میرے سوا اپنی نہ خبر تھی، میرے سوا اپنی نہ خبر تھی۔ چوتھا ہے جان میرا ہر آن ہے ڈیش ڈیش کو، جان میرا ہر آن ہے ڈیش ڈیش کو، جان ہے میرا ہر آن ہے ان کو، جان میرا ہر آن ہے ان کو۔ اس کے بعد سکھ امی کو ڈیش ڈیش گا، سکھ امی کو ڈیش ڈیش گا، سکھ امی کو پہنچاؤں گا، سکھ امی کو پہنچاؤں گا، یعنی ماجہِ سۭتۍ واتناو بہٕ آرام واتناو ماجہِ، یعنی بچہ ونان چھُ بہٕ ہسا واتناو پننہِ ماجہِ آرام۔ پیارے بچو، یعنی تُہۍ تہِ گژھِ پننِس ماجہِ آرام واتناوُن۔ پیارے بچوں، اس کے بعد سوال ہے نیچے دیے گئے ٹیبل سے جملے بنائیے، نیچے دیے گئے ٹیبل سے جملے بنائیے۔ یہاں میں ماں کی گود میں سوتا ہوں، میں ماں کی گود میں سوتا ہوں۔ دوسرا ہے میں ماں کی گود میں کھیلتا ہوں، میں گھر کے آنگن میں نہیں روتا ہوں۔ اس کے بعد میں گھر کے آنگن میں نہیں سوتا ہوں، یعنی یہاں جملے ہیں، میں الگ ہے، ماں کی الگ ہے، گود میں الگ ہے، سوتا ہوں الگ ہے، یعنی ادھر ٹیبل ہے، ٹیبل میں اس کے جملے بنائے گئے ہیں۔ میں ماں کی گود میں سوتا ہوں، میں ماں کی گود میں کھیلتا ہوں، میں گھر کے آنگن میں یعنی صحن میں نہیں روتا ہوں، میں گھر کے آنگن میں نہیں سوتا ہوں۔ پیارے بچوں، آپ ان سوالات کو جو ہم نے یہاں لکھے ہیں اور پڑھے بھی ہیں، آپ غور سے سنیے، ان سوالات کو اپنی کاپیوں پر صاف صاف لکھیں اور بعد میں یاد کریں۔ دیجیے اجازت، آج کا سبق ہم اتنا ہی پڑھیں گے۔ خدا حافظ۔